बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज का मौजू कोई ख़ास मौजू नहीं है, लेकिन मेरी बातें आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़रा गौर से और संजीदा होकर सुनेंगे प्लीज़। देखें, मेरा ताल्लुक़ तो आप लोगों के साथ है ही। हम जब किसी को एप्लीकेशन देते हैं ना, डिपार्टमेंट में या वैसे भी किसी को छुट्टी के लिए, तो जनाब DIG साहब, बाखिदमत जनाब DIG साहब, बाखिदमत जनाब SSP साहब, मेरे साथ ये मसला है, ट्रांसफ़र किया जाए या छुट्टी दी जाए, शुक्रिया आखिर में लिखते होते हैं जावेद मजीद, SIP जावेद मजीद, और शुक्रिया के साथ, दोनों के साथ। हमारा दोस्त कोई हमारी हेल्प करता है, हम कहते हैं कि यार थैंक यू भाई, अच्छा जी। कोई और वक्त ज़रूरत हमें किसी दोस्त से काम पड़े या किसी रिश्तेदार से काम पड़े या कोई हमारी फेवर करता है, तो हम फ़ौरन उसका शुक्रिया अदा करते हैं। तो मैं आप लोगों से यार एक बात वैसे गौर करना, मैं जो कहना चाह रहा हूँ, लेकिन हम उसका शुक्रिया अदा नहीं करते जिसने 2 हाथ 2 पाँव 2 आँखें, सारी लाइफ, माँ बहन सब सिस्टम फैमिली दी हुई है। हम अपने 14 दिन की छुट्टी लेके और दिल से शुक्रिया अदा कर रहे होते हैं, बड़े खुशी खुशी। उसका शुक्रिया अदा करते हुए हमें पता नहीं क्यों भूल जाते हैं या लेट हो जाते हैं। तो ये इस बात पे गौर करेंगे, आपको एहसास होगा कि शुक्र अदा करना जो है ना, वो लाजमी है। अच्छा, एक और मैं आपको बात बताता हूँ। जब हम जवान होते थे या डेढ़ मारते थे ना, तो सबसे पहले हम जगह देखते थे, और जगह की कोशिश हम ये करते थे कि यार सन्नाटा हो, कोई करीब में ना हो, लोकेशन अच्छी हो, या सी साइड हो या दरिया हो या नहर हो या बाग हो, कोई खूबसूरत सा, वहाँ बैठ के हम डेट मारें, ताकि हम अपने दिल की सारी बातें उससे कर सकें। और मैं आपको सच बात बता रहा हूँ, कभी अल्लाह मियाँ से डेट मार के देखो, बिल्कुल अल्लाह मियाँ से डेट जब आप मारो तो ऐसे ही जगह ढूंढता है बंदा, सन्नाटा हो, खामोशी हो, ताकि हम अपने रब से अपने दिल की बात कर सकें। और आप यकीन करें कि जवाब भी आता है। अल्लाह में से दोस्ती बहुत आसान है बनिस्बत इंसानों से दोस्ती, और हम अच्छे दोस्त तलाश करते हैं, और नो डाउट ज़िंदगी में कोई मुखलिस और अच्छा दोस्त अल्लाह मियाँ का तोहफ़ा एक। लेकिन अगर हम अपने रब से दोस्ती करें तो आप यकीन करें बड़ा सुकून मिलता है और बहुत मज़ा आता है। हम उससे दोस्ती करने की कोशिश ही नहीं करते। हम सवाब के चक्कर में, गुनाह के चक्कर में नेकियां गिन रहे होते हैं, 70,000 नेकी, 10,000 नेकी मिल गई, 5,000 नेकी मिल गई, बहुत तोल कर रहे होते हैं हमें। देखें, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, जितना हम फ़िरके बनाते जाएंगे, बनते जाएंगे, 2-3 बातों पे अगर हम एग्री हैं सारे ही, ठीक है, तो फिर फ़िरके ख़त्म हो जाते हैं। देखें, पहला, अल्लाह एक है, सबको पता है, कुल्लुल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। कहो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज़ है, ना वो किसी का बाप है, ना किसी का बेटा, ना है। इस पे तो हम दुनिया का सारे मज़हब अटल है। एक हो गया पॉइंट, एक बात होगी, सब एग्री है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह एक और मोहम्मद रसूलुल्लाह, इस पे भी एग्री है। एक कुरान पे भी एग्री है। जब मेन बेसिक पे हम सारे एग्री हैं, तो आगे छोटे छोटे जो फितने पैदा हो जाते हैं, उससे छुटकारे के लिए ये 3 बातें तो अटल है ना, इसके बाद ही ख़त्म हो जाती है। तो आज वैसे ही बैठे बैठे, ज़ाहिर है जब बंदे की जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है, उसको एहसास होता जाता है कि क्या है। और आप यकीन कर लें, पुलिस डिपार्टमेंट में भी कभी जब हम अच्छे काम किसी को फेवर दे देते, जेन्युइन, जो अंदर से खुशी होती थी, जो अंदर से मज़ा आता था, वो मज़ा मैं आपके साथ शेयर कर ही नहीं सकता कि जो फीलिंग होती थी। और जब अल्लाह से आपकी दोस्ती हो जाएगी ना, तो फिर आपको बड़ा मज़ा आएगा, वो आपसे बात भी करेगा। तो हर बंदे का रात को किसी पहर में अल्लाह से कनेक्शन जुड़ता है, तारें लगती हैं टक करके ना, अगर हम उस तारों को पकड़ लें अच्छी तरह, तो फिर तो हमारी दोस्ती पक्की हो जाती है। देखिए, मैं आपको एक और बात बताऊँ। मेरे वालिद साहब फौत हो गए, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे।
اور میں اتنا لائف میں بزی تھا کہ ان کو زیادہ ٹائم نہیں دے سکا، تو میں جاتا ان سے سلام دعا لیتا اور چلے جاتے، تو مجھے کہتا ہے یہ آتا ہے دور سے سلام لیتا اور چلا جاتا ہے۔ اب میں سوچتا ہوں واقعی ہم مسجد جاتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دعا پھیرے اور آگے۔ اس سے ڈیٹ مارنے کا آپ کو کوئی ضروری نہیں، آپ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، لیکن نماز کے علاوہ بھی آپ اس سے مل سکتے ہو، اس سے باتیں کر سکتے ہو، اس کو اپنے دل کی ساری باتیں بتائیں، آپ یقین کریں وہ آپ کو جواب دے گا۔ اور زندگی میں جو اپنے ماں باپ کو راضی رکھے گا نا، اللہ تعالیٰ اس سے آٹومیٹک راضی ہوگا، خود ہی خود راضی ہوگا۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ تیری نیکیوں کا ڈھیر لگا دے، وہ اس نے کہا کہ ترازو ہے، ترازو کے اندر وزن دیکھنا ہے کہ بھاری پڑ رہا کون سا ہے۔ ہم کوئی دودھ کے دھلے ہوئے، ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے اپنے اچھی باتوں کا، نیک کاموں کا یا حقوق العباد کا زیادہ خیال رکھیں گے تو ہمارا کم سے کم تھوڑا سا بھاری تو ہوگا۔ گناہ ہوں گے، ضرور ہوتا ہے بندے سے، وہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا جی میں تو بالکل کبھی زندگی میں گناہ کیے ہی نہیں، اس سے معافی۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں تو دوسری بات یہ کہ ہم اللہ سے خوف، اللہ سے ڈر کیوں یار؟ اللہ سے ڈر کیوں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جب تک ہم ڈر سے اللہ کی عبادت نہیں کرو، اس سے پیار سے عبادت کرو، دل سے عبادت کرو، عشق کرو نا۔ ہمیں ماں باپ کی مار کا ڈر نہیں ہوتا، اس کے روٹھنے کا ڈر ہوتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے سے ہمیں روٹھنے کا ڈر ہوتا ہے کہ یار یہ روٹھ گیا نا تو بڑا ہو جائے گا، یار یہ تو بڑا خراب ہو جائے گا، یہ روٹھے نا، اس کو مناتے رہو، اس کو راضی رکھتے رہو، تو آپ یقین کریں آپ کو ایک اتنا پیارا سکون ملے گا، اتنا اچھا لگے گا، اور پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ یار واقعی کہ دنیا میں ون سائیڈڈ محبت جو ہے نا کہیں نہیں ہوتی۔ خدا کرتا ہے اپنے بندے سے یک طرفہ محبت، ہم اس کو بھول بھی جاتے ہیں، ہم اگنور کر دیتے ہیں، ہم کبھی کبھار ہمارے ذہن سے نکل جاتا ہے، لیکن وہ پھر بھی ہماری طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یار ایک بار یہ مجھے بلائے، ایک بار میرے سے بات کرے، میں اس سے بات کروں گا۔ لیکن میں نے بتایا نا کہ ہم چھٹی کی درخواست کسی کو کریں تو ہم بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پتہ نہیں ہمیں کیوں موت آ جاتی ہے۔ ہمارا بہت جب ہم پریشان ہوتے ہیں پھر اللہ اللہ کر رہے ہوتے ہیں، جب خوش ہوتے ہیں تو کم کر رہے ہوتے ہیں، نہیں کرتے کبھی کبھار۔ ہم صرف یہ حاضری لگا لیں کہ مسجد گئے، سلام پھیرا اور آ گئے اور ہم نے کہا ہماری حاضری لگ گئی، نہیں نہیں، ایسے حاضری نہیں لگتی، حاضری لگانی ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے نا؟ فون میں ایک سائٹ بنی ہے نا پوائنٹ می، ہمارے ڈپارٹمنٹ کی بنی تھی، اب تو میں فارغ ہو گیا ہوں سروس سے، تو پوائنٹ می میں ایسے کیمرہ پکڑتے ہیں اور ٹک کرتے ہیں کہ جی میں حاضر آ گیا، ڈپارٹمنٹ میں پتہ چل جائے اس کی حاضری۔ یار ہم ہر جگہ اپنی حاضری لگا رہے ہوتے ہیں، اس کے پاس حاضری لگاتے ہوئے ہمیں پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے۔ آپ ایک بار اس سے دوستی کرو، ڈرو نہیں، اس کے روٹھنے سے ڈرو۔ باپ کی مار سے کوئی نہیں ڈرتا، ماں کی مار سے کوئی نہیں ڈرتا، ماں باپ کے روٹھنے سے ڈرتے ہیں نا، اسی طرح اللہ کے روٹھنے سے ڈرنا ہے ہمیں، اس رب کے روٹھنے سے ڈرنا ہے، اس سے گپ شپ مارتے رہو، دل کی باتیں کرتے رہو، اور وہ جواب دیتا ہے اسی وقت۔ آپ کبھی ٹرائی کر کے دیکھنا، اکیلے میں بیٹھ کے پرسکون جگہ پہ جیسا ڈیٹ پارتا ہے بندہ، ٹھیک ہے، تو اس سے آپ عشق ہو جائے نا جب، تو پھر وہ باتیں آپ سے شروع کر دے گا اور آپ خود آٹومیٹک اس کی طرف لوٹ جاؤ گے۔ اور میں آپ کو اور کیا آپ کو میں بتا سکتا ہوں، جو میں نے سمجھا ہے، جو مجھے سمجھ آیا وہ میں نے آپ سے شیئر کیا۔ ہو سکتا ہے میری کچھ باتیں کچھ لوگوں کو بری لگیں، لیکن اس سے عشق ضروری ہے۔ عشق جب آپ نے کر لیا نا رب سے، اس سے دوستی کر لی، اس سے باتیں شروع کر دی، تو آپ یقین کریں آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، خدا حافظ۔